बता दूं, तफसीर इब्ने कसीर में लिखा है, आका ने फरमाया किसी को कोई बीमारी ऐसी लग गई जिससे छुटकारा ही नहीं है, लाइलाज बीमारी में मुब्तला हो गया है, उसे चाहिए कि आसमान का डायरेक्ट पानी पकड़े, बारिश का, जो किसी पर ना गिरे, डायरेक्ट आपके बर्तन पर गिरे। आसमान से बारिश डायरेक्ट पानी को पकड़कर बोतलों में जमा करके रखो, डायरेक्ट आसमान का पानी, इसमें भी अल्लाह तबारक व ताला शिफा रखे हैं। डायरेक्ट आसमान का पानी पकड़ो, उसके बाद सीधे बीवी के पास जाओ, बीवी से कहो मैंने निकाह के वक्त तुमको जो मेहर दिया था वो मेहर के पैसों में 50 रुपए दो, लेकिन शर्त यह है देखो रहना। मुझे भी साहब बोले बयान में, बीवी के पास से मेहर के पैसे लेना, कहते बोल को जाको बेगम एक मेहर के 50 रुपए दे, बोले तो उन्हें बोलेंगे घुकू क्या, अभी तक दिए नहीं, 5 बच्चे जंदा लाए। कैशन कैरी दोस्ती प्यारी, मेहर का पैसा माँ और बहनें अगर सुनती हैं तो फबीहा, वरना आपसे गुजारिश है आप अपनी बीवियों को मेहर का पैसा देते वक्त उनसे कहो कि इसे खर्च ना करे, इसे हिफाजत के साथ रखे। अगर नोटों की शक्ल में देते हैं, लेकिन वो नोटा की शक्ल में भी ज्यादा दिन रखो नको, बार बार बदलते रहो वो नोटा, क्या मालूम कि नोटा कब बदल जाएंगे। बदल रही गति बदले नहीं, अब खरीब में अंकल के दौर में उन्होंने नोटा भी बदल रही, मसाइल भी बदल रही। 4.5 पौने 5 साल का अरसा ये काम भी ढंग का करेंगे, ये काम भी ढंग का करेंगे। नोटा बदले, कितने अच्छे थे पुराने 500 के, वो चले गए आगे। और 2000 की नोट तो इतनी बेबरकत है वो, मैं तो हमारे मस्जिद के जिम्मेदारों को बोल दलित डालिया मंगे धर्मा दिए तो 100 के नोटा 500 के नोटा 2000 के देना नहीं, बड़ी बेवारसी नोट रखे तक रहती हो, क्या तिवी गा को लिए एक पैसा बचता नहीं उसमें, पूरे खत्म हो जाते, बरकत खत्म। समझ में आई बात? शुरू दौर में तो 2000 की नोट पे ऐसे लतीफे आए, ऐसे लतीफे आए, अल्लाह बचाना। वो नोट का कलर देखे तो क्या तिवी कलर है, डार्लिंग के कलर के सका है, क्या कलर, अजीब कलर है वो, अल्लाह हिफाजत फरमा। वो नोटा अगर पैसों की शक्ल में मेहर देते हैं, हुकूमत बदले सका, बदला को रखो। 1 रुपया की 10 रुपए की मेहर के पैसों में बड़ी बरकत है। हजरत क़िबला से पूछ कर देखो, ये अल्लाह की तरफ से तय करदा कीमत है, ये औरतों को मिलने वाला सबसे पहला हक है। ये मेहर का पैसा मामूली पैसा नहीं, 2 नौजवानों दो, शादी के वक्त फौरन दो, जेवर की शक्ल में, सोने की शक्ल में, चांदी की शक्ल में, पैसों की शक्ल में दो। अल्लाह ताला ने मेहर के अंदर शिफा भी रखे हैं, मेहर के अंदर बरकत भी रखे हैं। जितनी तुम्हारी ताकत है जरूर वो ताकत अदा करो, इसलिए कि इंसानियत की तारीख में औरतों को अल्लाह की तरफ से और मर्द की तरफ से मिलने वाला सबसे पहला तोहफा क्या है, मेहर। शक्ल क्या थी वो अलग बात है। हजरत हव्वा को पैदा किया अल्लाह ताला आदम के पास, आदम को पैदा करने के बाद हव्वा को पैदा किया। हजरत आदम भी जन्नत में पैदा हुए, हजरत हव्वा हमारी अम्मा और दादी जन्नत में पैदा हुई। आदम अलैहिस्सलाम हजरत हव्वा को देखते हैं, फौरन करीब जाते हैं, छू न जाते हैं। अल्लाह ताला ने कहा ऐ आदम अभी हव्वा को छूना नहीं, अभी छूने की इजाजत नहीं, अभी तुम्हारा निकाह नहीं हुआ। हव्वा को हमने तुम्हारे लिए पैदा किया, लेकिन इतनी जल्दी करने की आपको क्या जरूरत है। वकानल इंसानु अजूला की तफसीर में ये तमाम बातें आती है। हजरत आदम ने हव्वा को देखा, फौरन करीब बढ़े। अल्लाह ताला ने कहा ऐ आदम रुको, अभी आगे बढ़ना नहीं है, पहले तुम्हारा निकाह हो, उसके बाद इनको छुओ, इनसे फायदा हासिल करो।
حضرت آدم نے اللہ سے پوچھا اے اللہ نکاح کیا ہے اور کیسے ہوتا ہے، کون کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم سے کہا میں تمہارا نکاح کروں گا، گواہ فرشتوں کو بناؤں گا، لیکن مہر تم کو دینا پڑے گا۔ نکاح میں کروں گا، گواہ فرشتے ہوں گے، مہر تم کو ادا کرنا پڑے گا۔ حضرت آدم نے عرض کیا اے اللہ مہر میں کیا دینا ہے؟ ابھی میں نے کوئی دکان کھولا نہیں، ابھی میں نے کوئی فیکٹری چلائی نہیں، میرے پاس روپیہ نہیں، میرے پاس پیسہ نہیں، میرے پاس چاندی نہیں، میرے پاس سونا نہیں، میرے پاس ہیرے نہیں، میرے پاس گاڑی بنگلہ نہیں، جو کچھ ہے تیرا ہے۔ اے اللہ مہر کے نام پر میں حوا کو دوں تو کیا دوں؟ تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم تمہارا مہر کیا ہوگا وہ بھی میں بتاتا ہوں۔ ایک نبی پیدا ہونے والا ہے جس کے صدقے میں میں نے تم کو پیدا کیا ہے، اگر اسے پیدا کرنا میرا مقصود و مقصد نہ ہوتا اے آدم میں تم کو بھی پیدا نہ کرتا، حوا کو بھی پیدا نہ کرتا، جنت کو بھی پیدا نہ کرتا، وہ تمہاری اولاد میں پیدا ہوگا لیکن مقام میں تمہارے سے بڑا ہے۔ اس لیے اے آدم اس نبی پر تم 10 مرتبہ درود پڑھو، یہ درود تمہاری طرف سے حوا کے لیے مہر بن جائے گا۔ عورت کو ملنے والا سب سے پہلا حق ہے مہر۔ کبھی مہر درود کی شکل اختیار کیا، کبھی مہر تعلیم قرآن کی شکل اختیار کیا، کبھی مہر دینار کی شکل اختیار کیا، کبھی مہر درہم کی شکل اختیار کیا، کبھی مہر روپے کی شکل اختیار کیا، کبھی مہر سونا اور چاندی کی شکل اختیار کیا، لیکن اللہ نے مہر کے اندر برکت کو رکھا ہے۔ دو ضرورت پڑنے پر اسے استعمال کرو، اگر ضرورت نہیں پڑتی اس کی حفاظت کر کے رکھنا، ضرورت پر ان میں سے کچھ پیسے لے کر استعمال کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ برکت عطا فرمائیں گے۔ غرض میں بتاتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر کسی کو بیماری چھٹکارا نہیں دیتی، بیماری پیچھا نہیں چھوڑتی، اسے چاہیے کہ وہ آسمان کا ڈائریکٹ پانی پکڑے اور بیوی کے پاس سے مہر کے 50-60 روپے لے، اس میں سے جا کر شہد خریدے اور وہ شہد کو پانی میں ملا کر پی لے۔ اللہ تعالیٰ تین برکت والی چیزوں کے اجتماع سے اللہ تعالیٰ بیمار کو صحت عطا فرمائیں گے۔ شہد میں شفا ہے، مہر میں برکت ہے، آسمان کے پانی میں شفا ہے، اس لیے شہد کا استعمال کرو۔ شہد اللہ تبارک و تعالیٰ